Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa, teacher high school, Gunchubutra zone, Langate, and today our topic is print culture and reading mania for class 10th, subject social science, branch history, chapter print culture and the modern world. Dear students, in this video session we shall discuss on reading mania. In the 100 years between 1450 to 1550, printing presses were set up in most countries of यूरोप. बच्चों हम देखते हैं कि प्रिंट रिवोल्यूशन जो 1450 से लेकर 1550 तक यूरोप के हर एक मुल्क में बच्चों प्रिंटिंग प्रेस का इस्तेमाल होने लगा था, जिससे बच्चों किताबों की जो प्रोडक्शन थी इसमें काफ़ी हद तक इजाफा हुआ था. इससे पहले जो मांग मार्केट में थी वो ज़्यादा थी और किताबें कम थी, लेकिन अब मार्केट की मांग को टू सम एक्सटेंट बराबर किया गया. मार्केट में जो किताबों की मांग थी प्रिंटिंग प्रेस ने इस चीज़ को पूरा किया. तो बच्चों प्रिंटिंग प्रेस के कुछ इम्पैक्ट्स देखते हैं हम कि इससे जो किताबों की जो कीमत थी उसमें कमी आई थी, या कि इससे पहले किताबें लिमिटेड थी, सिर्फ एलाइट क्लास इनको पढ़ता था. अब ये किताबें हर एक के पास आने लगी. तो यूरोप में एक नया कल्चर, जो इससे पहले जो ओरल कल्चर था बच्चों, वो आहिस्ता से तब्दील होने लगा अब रीडिंग की ओर, क्योंकि किताबें जब मार्केट में ज़्यादा आई तो ये हर एक के पास अब पहुंचने लगी, चाहे वो कॉमन मैन ही क्यों ना हो. तो हम देखते हैं बच्चों के 17-18 सेंचुरी में की बात करेंगे अब. तो बच्चों 17-18 सेंचुरी में क्या हुआ था कि यूरोपियन कंट्रीज़ में जो लिटरेसी रेट थी वो बढ़ने लगी थी, क्योंकि यहाँ पर देखते हैं हम कि मिशनरीज और दूसरे एजेंसीज, रिलीजियस एजेंसीज की बात करेंगे, उन्होंने यूरोप में काफ़ी ज़्यादा स्कूल खोले थे, जिसकी वजह से बच्चों हम देखते हैं कि खासकर गाँव के लिए जो स्कूल, पीजेंट्स या आर्टिशंस के लिए स्कूल जो खोले गए थे, इससे क्या हुआ कि इन जो समाज में जो नीचे वाले तबके थे इनको भी पढ़ाई का मौका मिला. तो इससे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा कंट्रियों की जो लिटरेसी रेट है वो बढ़ने लगी. कुछ कंट्रीज़ खासकर अगर हम बात करेंगे बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इनमें बच्चों लिटरेसी रेट 60 to 80% बढ़ गई थी. इस तरह से हम ये देखते हैं कि पढ़े लिखे लोगों की तादाद यूरोप में बढ़ने लगी. तो इससे क्या हुआ कि लोगों में एक क्रेज़ पैदा हुआ पढ़ने का. तो इससे क्या हुआ कि जो प्रिंटर्स थे वो अब किताबें छापने लगी लोगों के लिए, ताकि लोग पढ़े. नए नए मटेरियल को छापा गया ताकि लोग इसका मज़ा उठा सकते हैं. तो इसी दौरान में क्या हुआ था कि जो बुक सेलर्स थे बच्चों, उन्होंने पेडलर्स को अपॉइंट किया था जो दूर गाँव में जाते थे. इससे क्या होता था, वो क्या अपने साथ किताबें लेते थे और वहाँ पर बेचते थे. इन नई किताबें, खासकर नावल, या हम देखते हैं किताबें जिनमें जंग, ट्रेड इनकी, या नॉवेल्स, पोइट्री, ये किताबें थी जिनके, या फिलोसफर्स जो थे, खासकर यहाँ पर साइंटिस्ट की बात करेंगे, इनकी थॉट को जब छापा गया, इनकी डिस्कवरीज को जब छापा गया, या इनकी इन्वेंशंस को जब छापा गया, तो ये लोगों तक अब आसानी के साथ पहुँचने लगा. तो लोग इस चीज़ की मांग कर रहे थे. इससे क्या हुआ कि जो बुक सेलर थे वो पेडलर्स का इस्तेमाल करते थे, दूर दराज गाँव में बेचते थे किताबें. और हम यहाँ पर देखते हैं कि इंग्लैंड में हम देखते थे कि चाय बुक्स जो कम दामों पर किताबें बेचते थे गाँव में गरीब लोगों को, और गरीब लोग इन किताबों को खरीदते थे. इस तरह से हम देखते थे कि जो प्रिंटिंग रिवोल्यूशन था 18th सेंचुरी में, हम इसलिए देखते हैं कि जो नॉलेज की तरफ जो यूरोप का जो ध्यान बढ़ने लगा, जो प्रिंट था इसने लोगों की रिलेशन इल्म के साथ जोड़ा. तो इससे क्या हुआ कि यूरोप में बेदारी पैदा हुई. ये बेदारी आहिस्ता आहिस्ता से जो यूरोप में जो मोनार्की सिस्टम था या डिक्टेटरशिप जो यूरोप में थी, इसके लिए ज़वाल
شروع ہونے لگا, یا چرچ کے خلاف, چرچ جو اپنی منمانی کر رہا تھا, پرنٹنگ پریس کی وجہ سے جب لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور یہ خیالات عام لوگوں تک پہنچا, تو اس سے کیا ہوا کہ بیداری پیدا ہوئی. یہی بیداری بعد میں کیا ہوا کہ اس بیداری نے کافی, خاص کر ہم یہاں پر بات کریں گے فرینچ ریولیوشن کی. فرینچ ریولیوشن میں فرینچ ریولیوشن کو اس نے جنم دیا. لوگوں کو اس نے لوگوں کی, ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی آئز کو پرنٹنگ پریس نے کھولا کہ لوگ ریلائز کرنے لگے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے, ریزننگ کی اور ان کا دھیان گیا. تو آلریڈی ہم دیکھتے تھے کہ 15 سینچری میں جو رینیسانس پیریڈ اسٹارٹ ہوا تھا یورپ میں, وہاں پر ہم دیکھتے کہ بہت زیادہ ڈسکوریز کی گئی تھی, انویشنز کی گئی تھی, جس سے کیا ہوا تھا کہ لوگ اب اس لٹریچر کو پڑھنے لگے. اس لٹریچر کی بھرمار اب مارکیٹ میں تھی تو لوگ اس کو پڑھنے لگے. تو اس سے کیا ہوا کہ لوگوں کا جو ویژن تھا وہ بڑھنے لگا. یہاں پر میں آپ کو بتاؤں گا کچھ ایک دو ایگزامپلس. یہاں پر بچوں اسحاق نیوٹن کی بات کریں گے. جب اس نے ڈسکوری کی تھی, جب اس نے اس کو پبلش کیا تھا, اس کو چھاپا گیا, جب یہ لوگوں تک پہنچا تو لوگوں کے, خاص کر جو سائنس سے تعلق رکھتے تھے, ان کے ذہن پر کافی زیادہ اثر ہوا اس چیز کا. اس طرح سے ہم بات کریں گے بچوں وولٹر یا جیکیوس روسو کی. اس نے اپنے خیالات کے ذریعے سے لوگوں کو ریزننگ کی اور بڑھایا, جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں لوگ جو تھے, لوگوں میں اب یہ ریزننگ پاور بڑھنے لگا. وہ اب اس چیز کی طرف دھیان دینے لگے کہ کیا چیز ان کے لیے اچھا ہے, کیا چیز ان کے لیے برا ہے. تو اس سے ہم کہتے ہیں, اس سے ہم یہ اخذ لگا سکتے ہیں کہ پرنٹنگ دنیا میں وہ ہتھیار بن گیا جس سے لوگ اپنی خیالات کا اظہار کرنے لگے اور لوگوں کو جو برے کام ان کے سماج میں ہوتے تھے اس کے خلاف اکسانے لگے. تو یہاں پر ہم بچوں دیکھتے ہیں کہ پرنٹنگ کلچر سے فرینچ ریولیوشن پر بھی بہت زیادہ اثر ہوا. فرینچ ریولیوشن میں کس طرح سے جو فلاسفرز تھے انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, کس طرح سے لوگوں کو انہوں نے یونائٹ کیا, اور اب جو ان کی جو سرکار تھی مونارسی جو فرینچ کی, اس کے خلاف لوگوں کو اکسایا. تو نتیجہ یہ ہوا کہ آزادی ہوئی. تو بہت سے فلاسفروں کا خیال تھا کہ جو پرنٹنگ ریولیوشن ہے یہ خدا کا ایک بہت ہی بڑا گفٹ ہے. یہاں پر ہم دیکھتے تھے کہ لیوتھر نے بھی کس طرح سے چرچ کے خلاف اپنی آواز اٹھائی, کس طرح سے پروٹسٹنٹ ریفارمن وجود میں آیا. تو بچوں یہاں پر جو ہمارا جو مین ٹاپک تھا وہ تھا دا ریڈنگ مینیا. کس طرح سے پہلے ایک ایٹماسفیئر بنایا گیا تھا یورپ میں, کیونکہ پڑھے لکھے لوگ کم تھے. جب ان کی تعداد بڑھنے لگی تو ان کی مانگ کو مد نظر رکھ کر ڈفرینٹ کتاب اس کو چھاپا گیا. تو اس سے کیا ہوا کہ یورپ بہت زیادہ آگے نکل گیا ایشیا, افریقہ یا باقی کنٹیننٹ سے, اور اس کا دبدبہ دنیا پر قائم رہا. آج ہم دیکھتے ہیں کہ یورپ سائنٹیفک نالج میں یا ٹیکنالوجی میں دنیا سے آگے. یہ اسی جو پرنٹ ریولیوشن آیا تھا, اس نے جو یورپ کے لوگوں میں جو پڑھائی کی طرف شوق پیدا کیا, یہ اسی کا نتیجہ ہے. تو ڈیئر سن, آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ.